बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन और सामीन, मैं हूं शहज़ादा खालिद और आप देख रहे हैं SK न्यूज़ एंड व्यूज़। आज का हमारा मौजू है हम अवाम। हम जो अवाम हैं, जो इस मुल्क के रहायशी हैं, रहने वाले हैं, क्योंकि हमारे मुल्क में सिर्फ दो ही तबके हैं, एक अवाम और एक हुक्मरान। अब हुक्मरान जो है उनकी तादाद तो हम सब जानते हैं कितनी है, और अवाम की जो तादाद है वो भी हम जानते हैं कि हमारे मुल्क की अवाम कितने हैं। लेकिन हम जो अवाम है, या तो इंतहाई सीधे साधे हैं, भोले भाले हैं, या हम इंतहाई बेवकूफ़ हैं। हमें कोई पता नहीं चलता कि मुहिब वतन कौन है और गद्दार कौन है। लेकिन हम क्या करते हैं कि हम अपनी मर्ज़ी से ही सुनी सुनाई बातों पे किसी को गद्दार कह देते हैं, सुनी सुनाई बातों पे किसी को मुहिब वतन कह देते हैं, और हम सोचते बिल्कुल नहीं हैं, तहकीक बिल्कुल नहीं करते। मैं एक मिसाल अक्सर देता हूँ कि अगर कोई आदमी बाज़ार जाता है एक 100 रुपये का जूता लेने, चप्पल लेने, तो दुकानदार उसको जब जूता दिखाता है कहता है भाई ये जूता ले लो, ये बहुत पायदार है, बहुत मज़बूत है, और सिर्फ़ इसकी 100 रुपया कीमत है, और ये कम से कम 4-5 साल तक इसको कुछ नहीं होगा। तो हम उस दुकानदार की बात पे यकीन नहीं करते। हम उस जूते को खींच खींच के देखते हैं, हम उस जूते को उलट पलट करते हैं और उसको कहते हैं, पूरी दुकान छान मारते हैं, वो दिखाओ वो दिखाओ। और इसके बावजूद भी, बल्कि दुकान क्या, हम पूरा बाज़ार छान मारते हैं, और जून जुलाई के महीने में सख्त गर्मी में हम 100 रुपये का जूता लेने के लिए 300 रुपये का शरबत पी लेते हैं इतनी गर्मी में, और पूरा बाज़ार फिरते हैं। दुकानदार कसमें भी खाए कि ये मेरी बात मान लें, इससे सस्ता आपको पूरी बाज़ार में नहीं मिलेगा, इससे अच्छा आपको पूरे बाज़ार में नहीं मिलेगा। लेकिन हम उस 100 रुपये के जूते के लिए इतनी ज़्यादा तसल्ली करते हैं कि उसके पीछे हम अपना पूरा दिन ज़ाया कर देते हैं। हम उसके लिए शरबत पी लेते हैं 500-400 का, और अपने जूते जो है वो हमारे घिस जाते हैं एक 100 रुपये के जूते के पीछे। इतनी ज़्यादा हम तसल्ली करते हैं, लेकिन हम हुक्मरान का इंतखाब करने के लिए उस एक 100 रुपये के जूते के बराबर भी हम तसल्ली नहीं करते। बल्कि हमारे प्रायोरिटीज़ क्या होती हैं, हमारे वोट देने का तरीक़ाकार क्या होता है, या हम ये कहते हैं कि जी चौधरी साहब खुद चल के हमारे घर आ गए इसलिए इनको वोट देना चाहिए, या हम कहते हैं कि जी हम अपनी बरादरी को वोट देते हैं, या हम कह देते हैं ये तो शरीफ आदमी है जी, ये तो हमारे साथ थाने नहीं जा सकता। यानी जो इंतहाई शरीफ आदमी है, वोटर जो है, जिसका कभी थाने से कोई तल्लक ही नहीं है, जो सारी जो है मुसीबतें बर्दाश्त कर लेता है, धौंस धांधली बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन सारा कुछ माफ़ कर देता है, उसमें इतनी सख्त नहीं है कि वो थाने जाए। तो उस बंदे की भी सोच ये होती है कि मैं उसको वोट दूँ जो मेरे साथ थाने जा सकता है। हालांकि जो क्रिमिनल बंदा है, जो मनशियात बेचता है, जो यानी फ्रॉडिया है, वो ये सोच रखे तो फिर भी माना जाता है। लेकिन जो शरीफ आदमी की ये सोच हो, तो ये तो यानी इंतहाई मैं समझता हूँ कि बेवकूफ़ी वाली सोच है। तो हम क्या करते हैं कि वोट देते वक्त हम 100 रुपये के जूते के बराबर तसल्ली भी नहीं करते, जबकि हमें तसल्ली कितनी करनी चाहिए। उस तसल्ली का म्यार हमारे पास ये है कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी गर्दन कटवा दी, लेकिन यजीद को वोट नहीं दिया। यजीद कहता था कि मेरी बैत करें, लेकिन हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यजीद की बैत नहीं की, उसको वोट नहीं दिया और अपनी गर्दन कटवाने को तरजीह दी। तो हमें तो वोट का म्यार ये रखना चाहिए कि हम अपनी गर्दन कटवा दें, लेकिन गलत बंदे को वोट ना दें, गलत बंदे की बैत ना करें। लेकिन हम करते क्या है कि हमारे पास इतना बड़ा म्यार जो है उसको छोड़ के तो हम एक 100 रुपये के जूते के बराबर भी तसल्ली नहीं करते कि जो बंदा इलेक्शन पे खड़ा है, जो बंदा वोट मांग रहा है, तो उस बंदे का म्यार क्या है, हमने उसको चेक कैसे करना है। दूसरी बात ये है कि हम अवाम इतने भोले बन जाते हैं, इतने, बल्कि मैं एक लफ्ज़ बोलता हूँ कि हम अवाम जो हैं वो रेडीमेड अवाम है। जो आदमी नून लीग वालों के घर पैदा हुआ है वो नून लीगी है, जो पीपल्स पार्टी के जिसके अबाव अजदाद हैं जो उनके घर में पैदा हुआ वो पीपल्स पार्टी वाला है, जो किसी मजहबी जमात वाले घराने में बच्चा पैदा हुआ है वो बड़ा होके वो मजहबी जमात को वोट देगा। यानी हम रेडीमेड बन जाते हैं, हम कुछ नहीं सोचते, हक और सच की हम बिल्कुल पहचान नहीं करते और रेडीमेड बन जाते हैं। इसी तरह
مذہب کے معاملے میں بھی میں نے ایک مولوی صاحب سے عالم دین سے پوچھا، میں نے کہا جی ایک بچہ جو ہے وہ اگر مسلمان کے گھر میں پیدا ہوتا ہے، وہاں پہ وہ پرورش پاتا ہے، بڑا ہوتا ہے تو وہ مسلمان ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک بچہ عیسائی کے گھر میں یا ہندو کے گھر میں یا کسی اور مذہب والے کے گھر میں پیدا ہوتا ہے تو وہ تو اسی طرح ہو جائے گا۔ پھر اس بچے کا کیا قصور ہے؟ اس بچہ جو ہے اس کو تو سارے کو جنت میں جانا چاہیے۔ تو مجھے عالم دین صاحب نے یہ جواب دیا کہ جو بچہ جب پیدا ہوتا ہے، جب اس کے پاس شعور نہیں ہوتا اس وقت تک اس کو معافی ہے، جب اس کو شعور مل جاتا ہے تو اس پر یہ فرض ہو جاتا ہے کہ وہ تحقیق کرے اور حق بات کی تلاش کرے اور اس کو سمجھے۔ تو اس وقت تک اس کو معافی ہے، جب تک اس کو شعور نہیں ملتا، جب تک وہ بالغ نہیں ہوتا۔ لیکن جب وہ بالغ ہو جاتا ہے، شعور آ جاتا ہے، پھر اس پر فرض ہو جاتا ہے کہ وہ تحقیق کرے۔ تو ہم نہ ہی مذہب کے معاملے میں تحقیق کرتے ہیں، جو اہل سنت کے گھر پیدا ہو گیا وہ اہل سنت ہو گیا، جو اہل تشیع کے گھر پیدا ہو گیا وہ اہل تشیع ہو گیا، جو اہل حدیث کے گھر پیدا ہو گیا وہ اہل حدیث ہو گیا۔ کوئی بندہ بھی حق بات تلاش کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا اور ایک دوسرے کو کافر کہنے کے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ اور ہمارے جو علماء کرام ہیں وہ بھی اپنی دہاڑیوں کے پیچھے، اپنے کھانے پینے کے پیچھے لگے ہوئے ہیں اور لوگوں کو نچا رہے ہیں۔ اور کوئی عوام جو ہے نہ وہ اپنے مسلک کے حوالے سے، نہ اپنے مذہب کے حوالے سے، نہ وہ حکمرانوں کے حوالے سے وہ کچھ سوچنے پہ تیار نہیں ہے اور ریڈی میڈ چل رہا ہے۔ اب مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ میں بھی عوام میں شامل ہوں کہ میں اس عوام کو بیوقوف کہوں، بہت زیادہ چالاک کہوں، یا میں اس کو بھولا کہوں کہ ہماری عوام اتنی بھولی ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ مثلا ہم جو محب وطن کسی کو کہہ دیا، کسی کو غدار کہہ دیا سنی باتوں پہ، اس میں یہ ہے کہ ہم بالکل تحقیق نہیں کرتے۔ اب جو محب وطن ہے، نہ تو اس نے کوئی ڈگری کہیں سے لی ہوگی کہ یہ محب وطن ہے اور وہ دکھا دے کہ یہ دیکھیں جی یہ میرے پاس سرٹیفکیٹ ہے اور میں محب وطن ہوں، نہ ہی غدار جو ہے وہ اپنے گلے میں کوئی غداری کا سرٹیفکیٹ لٹکا کے پھرے گا کہ یہ دیکھیں جی میں غدار ہوں، کیونکہ یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ جو بندہ غدار ہو اور وہ اپنا سرٹیفکیٹ لے کے پھرے۔ تو یہ عوام نے سوچنا ہے، عوام نے دیکھنا ہے۔ اور ان باتوں سے اگر ہم تھوڑی سی عقل بھی، اس 100 روپے کے جوتے کے لیے جتنی ہم عقل استعمال کرتے ہیں اس سے آدھی عقل بھی استعمال کر لیں تو ہمیں حق بات بھی پتہ چل سکتی ہے، ہمیں سیدھا راستہ بھی پتہ چل سکتا ہے، ہمیں حکمران کے محب وطن ہونے کا اور اس کے غدار ہونے کا بھی پتہ چل سکتا ہے۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم اپنے چھوٹے چھوٹے ذاتی مفاد کے لیے، ہماری پریورٹیز کیا ہے کہ جی بچے کو بھرتی کروا دیں، یہ سڑکیں بنا دیں، نالیاں بنا دیں، سولنگ بنا دیں، یہ ہمارے محلے میں، اور ہم کیا کہتے ہیں جی یہ سڑک بنا دی ہے اس کو ووٹ دے دیں، اس نے بچہ بھرتی کروا دیا ہے اس کو ووٹ دے دیں، یہ والی چیزیں، یا یہ ہمارے ساتھ تھانے جا سکتا ہے اس کو ووٹ دے دیں، یا یہ ہماری برادری کا ہے اس کو ووٹ دے دیں۔ تو ہم کیوں نہیں اس بات کے پیچھے چلتے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گردن کٹوا دی، شہید ہو گئے، شہادت کو قبول کیا، لیکن یزید کو ووٹ نہیں دیا۔ تو ناظرین، ہمیں یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے، ہمیں یہ خود تحقیق کرنے کی ضرورت ہے۔ میں بار بار یہ بات کر رہا ہوں کہ ہم جو 100 روپے کا جوتا لینے کے لیے جتنی تحقیق کرتے ہیں، ہم دکاندار کی قسموں پر بھی یقین نہیں کرتے، اس سے آدھی بھی عقل ہم استعمال کر لیں تو ہمیں محب وطن کا بھی پتہ چل سکتا ہے، ہمیں غدار کا بھی پتہ چل سکتا ہے، ہمیں جو مولوی ہمیں کوئی اپنی بات سنا رہا ہے ہمیں وہ بھی پتہ چل جاتا ہے۔ لیکن ہمیں یہ اس ریڈی میڈ سسٹم سے باہر نکلنا چاہیے۔ السلام علیکم۔